अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू न्यू नॉवेल तुमसे ही इश्क। तुम लोग क्या समझते हो मैं ये चैलेंज कबूल नहीं कर सकती? मेरा नाम रिदा आवान है। लोग मुझसे पनाह मांगते हैं। बताओ क्या चैलेंज है तुम लोगों का? रिदा ने पूरे एतमाद से अपने कज़न की तरफ देखा। उसकी आंखों में शरारत भी थी और खुद एतमादी भी। आज पूरी हवेली में खूब रौनक थी। सब कज़न एक साथ बैठे ट्रूथ और डेयर खेल रहे थे। जब बारी रिदा की आई तो इसने बिना एक लम्हा ज़ाया किए मुस्कुराते हुए कहा, मैं डेयर चूज करती हूँ। ये सुनते ही सबके चेहरों पर शरारती मुस्कुराहट फैल गई, जैसे वो पहले ही इसके लिए कोई मुश्किल चैलेंज सोच कर बैठे हों। रिदा 2 माह पहले ही अपने वालिद के साथ कनाडा से पाकिस्तान आई थी। इसकी वालिदा बचपन में ही इंतकाल कर गई थी, इसलिए इसे टोकने वाला कोई नहीं था। इसके वालिद ने भी हमेशा इसे मुकम्मल आज़ादी दी थी। इसी वजह से रिदा की शख्सियत बाकी लड़कियों से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। वो बेहद निडर, बेबाक और खुद मुख्तियार थी। पाकिस्तान आने के बाद भी इसने अपना अंदाज नहीं बदला था। जीन्स, पैंट और शर्ट ही इसका पसंदीदा लिबास था और वो किसी की परवाह किए बगैर वही पहनती थी। हवेली में रहने वाले अक्सर लोग इसके इस अंदाज पर हैरान होते थे, मगर रिदा को किसी की राय की कोई फिक्र नहीं थी। इसे तो बस अपनी मर्जी से जीना आता था। अब सबकी नजरें इस कदम पर थी जिसे रिदा के लिए डेढ़ सोचा था। तुम्हारा डेढ़ ये है, एक कज़न ने शरारती मुस्कुराहट के साथ कहा। बराबर वाली हवेली में जाना है। वहाँ जो भी पहला जवान लड़का या आदमी तुम्हें नजर आए, इसे सबके सामने शादी के लिए प्रपोज करना होगा। एक लम्हे के लिए पूरे हाल में खामोशी छा गई। फिर सब जोर जोर से हंसने लगे। ये नामुमकिन है। रिदा अब पीछे हट जाएगी। हाँ, अभी कहेगी मैं ये डेयर नहीं करूंगी। मगर रिदा ने बाजू सीने पर बांधे, हल्का सा केका लगाया और बोली, बस मैं तो समझ रही कोई मुश्किल चैलेंज होगा। इसकी बात सुनकर सब हैरान रह गए। तो मतलब तुम सच में जाओगी? रिदा ने अपने सनग्लासेस आंखों पर लगाए, गाड़ी की चाबी उंगली पर घुमाई और मुस्कुराते हुए बोली, रिदा अवान चैलेंज से कभी नहीं भागती। 5 मिनट में वापस आती हूँ। और हाँ, अगर सामने वाला वाकई मुझ पर फिदा हो गया तो फिर इल्जाम मुझे मत देना। ये कहकर वह एतमाद से हवेली से बाहर निकल गई। बराबर वाली हवेली बरसों पुरानी मगर बेहद शानदार थी। ऊंचे दरवाजे, सख्त सिक्योरिटी और अंदर अजीब सा रौब था। पिता ने गहरा सांस लिया, गेट खोला और अंदर कदम रख दिया। इसे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि ये एक मामूली सा डेर इसकी पूरी जिंदगी बदलने वाला था। फिदा अभी चंद ही कदम आगे अंदर बढ़ी थी कि पूरा लॉन इसकी नजरों के सामने फैल गया। हवेली किसी महल से कम नहीं लग रही थी। चारों तरफ हरे भरे दरख्त, संगे मरमर के रास्ते और खामोशी का ऐसा राज था कि अपने कदमों की आवाज भी साफ सुनाई दे रही थी। अजीब लोग हैं, कोई नजर ही नहीं आ रहा। टेलर ने आहिस्ता से खुद से कहा। वो आगे बढ़ी ही थी कि अचानक एक गहरी रोबदार आवाज सुनाई दी। कौन हो तुम? पिता ने चौंक कर पीछे देखा। 6 फीट से ज्यादा का, चौड़े कंधे, सियाह शलवार कमीज, कलाई पर महंगी घड़ी और चेहरे पर बेहद संजीदगी। वो शख्स फोन पर किसी से बात करते हुए इसकी तरफ बढ़ रहा था। बेटी के 1-2 घंटे बाद रखो। इसने फोन बंद किया और अपनी तेज नजरें रिदा पर जमा दी। तुम यहाँ कैसे आई? रिदा ने एक लम्हे के लिए इसे देखा, अपने दिल ही दिल में मुस्कुरा दी। वाह रिदा, किस्मत भी क्या चीज है, पहला ही बंदा हीरो निकला। इसने अपने बाल कंधे के पीछे किए और एक कदम आगे बढ़ी और पूरे एतमाद से बोली, हेलो, मेरा नाम रिदा अमान है। इस शख्स ने कोई जवाब न दिया, बस खामोशी से उसे देखता रहा। रिदा ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ अगला जुमला कहा, दरअसल मैं आपसे एक जरूरी बात करने आई हूँ। कौन सी बात? इसकी आवाज पहले से भी ज्यादा सख्त थी। रिदा ने एक गहरा सांस लिया, दिल ही दिल में अपने कजन को याद किया और फिर बेधड़क बोली, क्या आप मुझसे शादी करेंगे? चंद लम्हों के लिए वक्त जैसे रुक सा गया। फिजा में मुकम्मल खामोशी छा गई। इस शख्स के चेहरे के तासरात एकदम बदल गए। इसने हैरत से रिदा को देखा, जैसे पहली बार किसी ने इससे ऐसी बात की हो। और इसी लम्हे ऊपर बालकनी से किसी के हाथ से चाय का कप गिर कर टूट गया। पूरी हवेली की नजरें अब रिदा और इस अजनबी शख्स पर थीं। चाय का कप टूटने की आवाज से पूरा लॉन गूंज उठा। बालकनी में खड़े मुलाजिम और घर के अफराद हैरत से नीचे देखने लगे। किसी को यकीन ही नहीं आ रहा था कि एक अनजान लड़की हवेली के मालिक के सामने खड़े होकर इसे शादी की पेशकश कर रही है।
وہ شخص چند لمحے خاموش رہا، پھر اس نے گہری نظروں سے ردا کو دیکھا۔ تمہیں اندازہ بھی ہے تم کس سے بات کر رہی ہو؟ ردا نے بے پرواہی سے کندھے اچکائے۔ سچ کہوں تو نہیں، لیکن اس سے فرق بھی کیا پڑتا ہے؟ اس شخص کے چہرے پر پہلی بار ہلکی سی مسکراہٹ آئی، جو اگلے ہی لمحے غائب بھی ہو گئی۔ میرا نام عاشر اعوان ہے، اور میری زندگی میں کسی کو اس طرح آنے کی اجازت نہیں۔ میرا نے دل ہی دل میں سوچا، نام تو بڑا زبردست ہے، مگر بندہ حد سے زیادہ سنجیدہ ہے۔ میں مسکراتے ہوئے بولی، تو پھر آج سے اجازت دے دیجیے۔ یہ سن کر آس پاس کھڑے گارڈز بھی ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے۔ کسی لڑکی نے آج تک حاشر سے اس لہجے میں بات کرنے کی ہمت نہیں کی تھی۔ حاشر نے ایک قدم آگے بڑھایا، اگر یہ کوئی مذاق ہے تو ابھی ختم کرو، ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا۔ ردا کو اپنے کزنس کا دیا ہوا ڈیٹ یاد آیا۔ وہ جانتی تھی کہ اب واپس مڑ گئی تو سب عمر بھر اس کا مذاق اڑائیں گے۔ اس نے ہمت جمع کی، اپنے بیگ سے ایک سرخ گلاب نکالا جو اس نے راستے میں مذاقن خرید لیا تھا، اور حاشر کی طرف بڑھتے ہوئے بولی، میں سنجیدہ ہوں مسٹر حاشر، یہ میرا پرپوزل ہے، قبول کرنا ہے یا رد، آپ کا فیصلہ ہے۔ حاشر نے گلاب کی طرف دیکھا مگر ہاتھ نہ بڑھایا۔ اسی لمحے حویلی کے اندر سے ایک بزرگ کی آواز آئی، حاشر بیٹا، کیا بات ہے؟ باہر اتنا شور کیوں ہے؟ ردا نے مڑ کر دیکھا، ایک باوقار بزرگ چھڑی کے سہارے آہستہ آہستہ ان کی طرف آ رہے تھے، اور ان کی نظریں سیدھی ردا پر جمی ہوئی تھی۔ بزرگ قریب آئے تو لون میں کھڑے سب لوگ ادب سے ایک طرف ہو گئے۔ السلام علیکم داجا جان۔ حاشر نے ہلکا سا سر جھکایا۔ ردا نے حیرت سے حاشر کی طرف دیکھا، پھر بزرگ کی طرف۔ بزرگ نے ردا کو سر سے پاؤں تک دیکھا، جینس، سفید شرٹ، کھلے بال اور ہاتھ میں سرخ گلاب۔ بیٹا تم کون ہو؟ ردا نے مسکرا کر جواب دیا، جی میرا نام ردا اعوان ہے۔ اعوان؟ بزرگ نے چند لمحے سوچا، پھر اچانک ان کی آنکھیں پھیل گئیں۔ کیا تم سلیم اعوان کی بیٹی ہو؟ آپ حیران ہونے کی باری ردا کی تھی۔ جی، آپ میرے پاپا کو جانتے ہیں؟ بزرگ ہلکے سے مسکرائے، صرف جانتا نہیں، وہ میرا بھتیجا ہے۔ ردا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ کیا؟ یہ حویلی تمہارے دادا کے بڑے بھائی کی ہے، اور ہم سب ایک ہی خاندان سے ہیں۔ جب تم لوگ کینیڈا منتقل ہوئے تھے تب تم بہت چھوٹی تھی، شاید اسی لیے تمہیں یاد نہیں۔ ردا کے ہاتھ سے پورا گلاب تقریباً گر ہی گیا۔ یا اللہ، میں نے تو اپنے ہی خاندان کے ایک لڑکے کو شادی کے لیے پرپوز کر دیا۔ لان میں کھڑے سب لوگ اپنی ہنسی روکنے کی کوشش کر رہے تھے، جبکہ حاشر پہلی بار ردا کے گھبرائے چہرے کو دیکھ کر مسکرا دیا۔ ردا نے فوراً گلاب اپنے پیچھے چھپا دیا اور شرمندگی سے بولی، وہ دراصل یہ سب ایک ٹروتھ اینڈ ڈیئر کا حصہ تھا، میرے کزن نے مجھے چیلنج دیا تھا اس لیے۔ دادا جان نے زور سے کہکا لگایا، یعنی ہماری حویلی میں پہلی بار کوئی لڑکی ڈرنے کے بجائے سیدھا پرپوز کرنے آ گئی۔ حاشر نے خاموشی سے ردا کی طرف دیکھا، اس کے چہرے پر گھبراہٹ تھی مگر آنکھوں میں سچائی بھی، اور نہ جانے کیوں پہلی بار حاشر کو بے باک لڑکی دلچسپ لگی۔ ردا نے جلدی سے گلاب اپنے بیگ میں رکھا اور شرمندہ سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، مجھے لگتا ہے آپ کو مجھے چلنا چاہیے۔ مڑ کر جانے ہی لگی تھی کہ حاشر کی گہری آواز سنائی دی، ایک منٹ۔ ردا کے قدم وہیں رک گئے، وہ آہستہ سے پلٹی اور آئی برو اچکا کر بولی، جی۔ حاشر نے دونوں ہاتھ پینٹ کی جیب میں ڈالے اور پرسکون لہجے میں کہا، چیلنج ابھی مکمل نہیں ہوا۔ ردا حیران ہوئی، مطلب تم نے مجھ سے شادی کی بات تو کر دی لیکن میرا جواب سنے بغیر جا رہی ہو؟ لان میں کھڑے ملازم خاموشی سے یہ منظر دیکھ رہے تھے، جبکہ دادا جان کی آنکھوں میں ہلکی سی شرارت جھلک رہی تھی۔ ردا نے ہونٹ پیچھے، اچھا تو بتائیے کیا جواب ہے آپ کا؟ حاشر چند لمحے سے دیکھتا رہا، پھر بولا، اگر یہ پرپوزل سچا ہوتا تو میرا جواب نہیں نہ ہوتا۔
یہ سنتے ہی ردا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ واٹ؟ دادا جان ہنس پڑے۔ لگتا ہے پہلی ملاقات میں کسی کو ہماری خاموش چٹان پسند آ گئی۔ ہاشی نے فوراً نظریں دادا جان کی طرف موڑی۔ دادا جان، اچھا بھائی ہم کچھ نہیں کہتے۔ ردا کے دل کی دھڑکن نہ جانے کیوں تیز ہو گئی۔ وہ خود کو سمجھا رہی تھی کہ یہ سب صرف ایک مذاق اور چیلنج تھا، لیکن ہاشر کی آخری بات اس کے ذہن میں بار بار گونج رہی تھی۔ اس نے جلدی سے کہا، ویسے بھی میں کینیڈا واپس چلی جاؤں گی، آپ فکر نہ کریں۔ یہ کہہ کر وہ تیزی سے حویلی سے باہر نکل گئی۔ ہاشی کافی دیر تک اسی دروازے کو دیکھتا رہا جہاں سے ردا گئی تھی۔ دادا جان اس کے قریب آ کر مسکرائے۔ بیٹا، زندگی میں کچھ لوگ دروازہ کھٹکھٹاتے نہیں، سیدھا دل میں داخل ہو جاتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے یہ لڑکی دوبارہ ضرور آئے گی۔ ہاشی نے کوئی جواب نہیں دیا، مگر اس کی خاموشی پہلی بار معمول سے مختلف تھی۔ ادھر ردا جیسے ہی اپنی حویلی میں داخل ہوئی، سب کزن دوڑتے ہوئے ایک کے گرد جمع ہو گئے۔ ہو گیا؟ بتاؤ، ڈر گئی تھی نا؟ جھوٹ مت بولنا، تم واپس آ گئی ہو، مطلب بھاگ آئی۔ ردا نے پرس اٹھا کر صوفے پر پھینکا اور فاتحانہ انداز میں بازو باندھ لیے۔ ردا عوان کبھی چیلنج ادھورا نہیں چھوڑتی۔ مطلب تم نے واقعی پرپوز کر دیا؟ صرف پرپوز ہی نہیں کیا، ردا نے مسکراتے ہوئے کہا، بلکہ سامنے والے نے میرا جواب بھی سنا۔ سب کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ کیا؟ پھر اس نے کیا کہا؟ ردا چند لمحے خاموش رہی۔ نہ جانے کیوں ہاشر کا جملہ اس کے کانوں میں پھر گونجنے لگا۔ اگر یہ پرپوزل سچا ہوتا تو میرا جواب نہیں نہ ہوتا۔ وہ فوراً خود کو سنبھالتے ہوئے بولی، چھوڑو یار، وہ تو بس مذاق تھا۔ اسی وقت اس کے والد سلیم ایوان سیڑھیاں اترتے ہوئے حال میں آئے۔ یہ اتنا شور کس بات کا ہے؟ سب ایک دم خاموش ہو گئے۔ ردا نے مسکراتے ہوئے کہا، کچھ نہیں پاپا، بس گیم کھیل رہے تھے۔ سلیم ایوان نے سب کو دیکھا، پھر اچانک بولے، ویسے شام کو ہمیں برابر والی حویلی جانا ہے، دادا جان نے سب کو کھانے پر بلایا ہے۔ ردا کے ہاتھ میں پکڑا جوس کا گلاس تقریباً گر گیا۔ کہ کیا؟ ہاں، تمہیں بھی چلنا ہے، آخر وہ بھی ہمارا ہی خاندان ہے۔ کزنس نے فوراً ایک دوسرے کو دیکھا، پھر زور سے ہنس پڑے۔ ردا، اب تو دوبارہ ملاقات ہوگی، اس بار بھی پرپوزل لے جانا۔ ردا نے غصے سے کوشن اٹھا کر ان کی طرف پھینکا، تم سب میرے دشمن ہو۔ سب کی ہنسی پورے حال میں گونجنے لگی، مگر ردا کے دل میں عجیب سی بے چینی تھی۔ وہ خود سے یہی سوال کر رہی تھی۔ شام کے 7 بجتے ہی دونوں حویلیاں روشنیوں سے جگمگا اٹھی۔ ردا نے حسب عادت نیلی جینس اور سفید شرٹ نکالی ہی تھی کہ اس کی پھوپھو نے فوراً کپڑے اس کے ہاتھ سے لے لیے۔ آج نہیں بیٹا، پہلی بار سب رشتے داروں سے ملنے جا رہی ہو۔ یہ کہہ کر انہوں نے ہلکے گلابی رنگ کا خوبصورت مشرقی لباس اس کے ہاتھ میں تھما دیا۔ ردا نے منہ بنایا، پھوپھی پلیز، میں یہ سب نہیں پہنتی، صرف آج کے لیے، میری خاطر۔ ردا نے بے دلی سے اطرال میں سر ہلایا اور تیار ہونے چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ سیڑھیاں اتر کر نیچے آئی تو حال میں موجود سب لوگ چند لمحوں کے لیے اسے دیکھتے ہی رہ گئے۔ کھلے ہوئے لمبے بال، ہلکا سا میک اپ اور گلابی لباس، آج وہ پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کے والد مسکرا دیے، ماشاءاللہ، میری بیٹی پر تو ہر لباس جچتا ہے۔ ردا نے شرمندگی سے نظریں چھپا لی۔ چند ہی منٹ بعد سب لوگ برابر والی حویلی پہنچ گئے۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوئے، دادا جان نے آگے بڑھ کر سب کا استقبال کیا۔ آؤ سلیم بیٹا، بہت دیر کر دی تم نے۔ سلام دعا کے بعد سب ڈائننگ روم میں بیٹھ گئے۔ ردا کی نظریں بے اختیار پورے کمرے میں کسی کو ڈھونڈ رہی تھیں، مگر ہاشر کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ کیا وہ گھر پر نہیں ہے؟ یہ سوچتے ہوئے اس نے فوراً خود کو جھٹکا، مجھے اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اسی لمحے سیڑھیوں سے
کسی کے قدموں کی آواز آئی۔ سب کی نظریں ایک ساتھ اوپر اٹھی۔ کالے رنگ کے شلوار قمیض میں ملوث حاشر آہستہ آہستہ سیڑھیاں اتر رہا تھا۔ اس کی نظریں سیدھی سامنے تھیں، لیکن جیسے ہی اس نے ردا کو دیکھا اس کے قدم ایک لمحے کو رک گئے۔ آج پہلی بار اس نے ردا کو مشرق کے لباس میں دیکھا تھا۔ ردا نے بھی بے اختیار اس کی طرف دیکھا۔ دونوں کی نظریں چند لمحوں کے لیے ایک دوسرے سے ملی اور پھر حاشر کے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ ردا نے فوراً نظریں چرا لی، مگر اس کے دل کی دھڑکن معمول سے کہیں زیادہ تیز ہو چکی تھی۔ یہ پہلی ملاقات جیسی نہیں تھی، اب دونوں ایک دوسرے کو پہچانتے تھے۔ ردا نے فوراً نظریں چکا لیں اور اپنی کزن کے ساتھ جا کر بیٹھ گئی، مگر نہ جانے کیوں اسے بار بار یہی محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی مسلسل اسے دیکھ رہا ہے۔ دوسری طرف حاشر خاموشی سے سب سے ملا، پھر آ کر دادا جان کے برابر بیٹھ گیا۔ دادا جان نے مسکراتے ہوئے کہا، حاشر پہچانا اسے؟ حاشر نے ایک نظر ردا کی طرف دیکھا اور پرسکون لہجے میں بولا، جی دادا جان، کیسے بھول سکتا ہوں۔ یہ سنتے ہی ردا کا دل زور سے دھڑکا۔ دادا جان ہنس پڑے، بھائی یہ وہی لڑکی ہے جس نے پہلی ملاقات میں ہمارے پوتے کو شادی کی پیشکش کر دی تھی۔ پورا حال کھینکوں سے گونج اٹھا۔ ردا نے شرمندگی سے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا لیا۔ یا اللہ، دادا جان بھی نا، اس کے کزنس تو جیسے اسی لمحے کے انتظار میں تھے۔ او ردا، تم نے تو پوری فیملی میں شہرت حاصل کر لی، ہمیں پہلے ہی پتا تھا تم کچھ نہ کچھ ضرور کرو گی۔ ردا نے غصے سے انہیں گھورا، بس بھی کرو تم لوگ۔ حاشر خاموش بیٹھا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ پہلی بار اس نے ردا کو اتنا بے بس دیکھا تھا، ورنہ پہلی ملاقات میں تو وہ کسی طوفان سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ کھانے کے بعد ہوا تو سب ڈرائنگ روم کی طرف چلے گئے۔ ردا نے جلدی سے ایک پلیٹ اٹھائی اور سب سے دور جا کر کھڑی ہو گئی تاکہ کسی کی نظر اس پر نہ پڑے۔ وہ بھی کھانا نکال ہی رہی تھی کہ اچانک کسی نے اس کے ہاتھ سے پلیٹ لے لی۔ ردا نے چونک کر دیکھا، سامنے حاشر کھڑا تھا۔ اس نے خاموشی سے پلیٹ میں کھانا رکھا، پھر پلیٹ ردا کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا، مہمانوں سے کام نہیں کرواتے۔ ردا حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ تھینک یو، حاشر نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ ویسے آج پرپوز نہیں کرنا؟ ردا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، پھر وہ بے اختیار ہنس پڑی۔ ایک بار کی شرمندگی کافی نہیں تھی کیا؟ حاشر نے پہلی بار کھل کر مسکراتے ہوئے کہا، نہیں، مجھے تو وہ دن کافی دلچسپ لگا تھا۔ ردا چند لمحے اسے دیکھتی رہی۔ اس کے ذہن میں صرف ایک ہی خیال آ رہا تھا، یہ شخص اتنا سنجیدہ بھی نہیں جتنا پہلی ملاقات میں لگا تھا۔ ردا بھی حاشر کی بات پر مسکرا ہی رہی تھی کہ اچانک ایک خوبصورت لڑکی تیزی سے وہاں آئی۔ حاشر بھائی، آپ یہاں ہیں؟ میں کب سے آپ کو ڈھونڈ رہی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے بے تکلفی سے حاشر کا بازو تھام لیا۔ ردا کی مسکراہٹ ایک لمحے میں غائب ہو گئی۔ حاشر نے نرمی سے اپنا بازو چھڑایا۔ آئمہ، کیا ہوا؟ دادا جان آپ کو بلا رہے ہیں۔ حاشر نے اصرار میں سر ہلایا، پھر ردا کی طرف دیکھ کر بولا، کھانا آرام سے کھائیے گا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا گیا۔ ردا کی نظریں بے اختیار آئمہ پر ٹھہر گئیں۔ یہ کون ہے؟ اس کے دل میں نہ جانے کیوں ایک عجیب سی چبھن محسوس ہوئی۔ اسی وقت اس کی کزن سحر اس کے پاس آ گئی۔ کیا ہوا؟ کس سوچ میں گم ہو؟ ردا نے لاپرواہی ظاہر کرتے ہوئے پوچھا۔ وہ حاشر کے ساتھ جو لڑکی تھی وہ کون ہے؟ سحر نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اوہ، وہ آئمہ ہے، ہمارے چاچا کی بیٹی۔ بچپن سے سب کہتے ہیں کہ اس کی شادی حاشر بھائی سے ہوگی۔ یہ سنتے ہی ردا کے ہاتھ میں پکڑا چمچ رک گیا۔ اوہ اچھا، ایسے صرف اتنا ہی کہا، مگر نہ جانے کیوں اس کے دل کا سارا سکون غائب ہو گیا۔ وہ خود بھی حیران تھی، مجھے کیا فرق پڑتا ہے، میں تو اسے صرف ایک دن پہلے ملی ہوں۔
मगर दिल किसी दलाइल को मानने के लिए तैयार नहीं था। दूसरी तरफ हाशिर जब दादा जान के पास पहुंचा तो उन्होंने मुस्कुराते हुए पूछा, कैसी लगी रिदा? हाशिर ने हैरत से दादा जान की तरफ देखा। आप क्या कहना चाहते हैं? दादा जान हंस दिए। मैंने सिर्फ सवाल पूछा है। हाशिर चंद हमें खामोश रहा, फिर धीरे से बोला, वो बाकी सबसे मुख्तलिफ है। दादा जान की मुस्कुराहट और गहरी हो गई। बस बेटा, कभी कभी इंसान को इसी मुख्तलिफ इंसान से मोहब्बत हो जाती है जिसका वो तसव्वुर भी नहीं करता। खाने के बाद सब लोग लॉन में आ बैठे। ठंडी हवा चल रही थी और हर तरफ हंसी मजाक का माहौल था। बेटा सबसे अलग एक झूले पर जा बैठी। वो बार बार खुद को यही समझा रही थी कि हाशिर या आयमा से कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर दिल इसकी बात मानने को तैयार ही नहीं था। ये ये मुझे क्या हो रहा है? उसने आहिस्ता से खुद से कहा। अचानक किसी ने इसके सामने कॉफी का मग बढ़ा दिया। कॉफी? निदा ने चौंक कर सर उठाया। सामने हाशिर खड़ा था। आप? जी, मैं। इसने कॉफी का मग इसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, आपको कॉफी पसंद है ना? निदा हैरान रह गई। आपको कैसे पता? हाशिर हल्का सा मुस्कुराया। जब आप डाइनिंग टेबल पर थी तो सबने चाय ली थी, सिर्फ आपने कॉफी मांगी थी। निदा चंद लम्हे खामोश रही। इसने इतनी सी बात भी नोट कर ली। उसने कॉफी लेते हुए धीरे से कहा, थैंक यू। इसी लम्हे आयमा दोबारा वहां आ गई। ऐसे हाशिर को ईदा के साथ खड़ा देखा और उसके चेहरे की मुस्कुराहट मदन पड़ गई। हाशिर भाई, सब आपका इंतजार कर रहे हैं। हाशिर ने उनसे निगाह में जवाब दिया, आप चलिए, मैं आ रहा हूँ। लेकिन आयमा वहीं खड़ी रही। उसने ईदा को ऊपर से नीचे तक देखा, फिर मसनूई मुस्कुराहट के साथ बोली, आप ईदा है ना? कनाडा से आई हैं? जी। उम्मीद है पाकिस्तान का माहौल आपको पसंद आ रहा होगा, लेकिन यहाँ के लोग कनाडा जैसे नहीं होते। मेरा समझ गई कि जुमला सिर्फ एक आम बात नहीं बल्कि तंज था। वो मुस्कुराई और नहायत सुकून से बोली, लोग हर जगह अच्छे भी होते हैं और बुरे भी, बस नजरिए पर मुंतसर है। हाशिर खामोशी से दोनों की गुफ्तगू सुन रहा था। आयमा ने बात बदलते हुए कहा, वैसे हाशिर भाई, बचपन से मेरे बेहतरीन दोस्त हैं। हम एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। बेटा सिर्फ मुस्कुराकर सर हिला दिया। ये बहुत अच्छी बात है। उसने समीम आवाज में दूर से आवाज की, बेटा बेटा चलें, देर हो रही है। जी पापा। मीरा ने काफी का खाली मग मेज पर रखा, हाशिर की तरफ देखा और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोली, अल्लाह हाफिज मिस्टर हाशिर। हाशिर ने नजरें इस पर जमाए रखी। अल्लाह हाफिज मिस बेदा आवान। बेटा गाड़ी में जाकर बैठ गई, मगर गाड़ी चलाने के बाद भी दोनों की नजरें एक दूसरे का पीछे करती रहीं। और ये पहली बार था कि हाशिर ने किसी के जाने पर दिल में एक अजीब सी कमी महसूस की। अगली सुबह रिदा हफ्ते आदत देर से उठी। नीचे आई तो पूरा नाश्ते का टेबल भरा हुआ था, मगर एक कुर्सी खाली थी। पापा कहाँ हैं? इसने जीभ से गिलास उठाते हुए पूछा। रूपा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, वो बराबर वाली हवेली गए हैं, आज दोनों खानदानों की बिजनेस मीटिंग है। रिदा ने बेपरवाही से कहा, ओ क्या? कहा और जांचने में मसरूफ हो गई। मगर ना जाने क्यों दिल में ख्याल आया, क्या हाशिर भी वहाँ होगा? लेकिन फौरन सर झटक दिया, बेटा तुम पागल हो रही हो। इसी वक्त किसी का फोन बजा। इसकी कजन शहर की कॉल थी। बेटा जल्दी तैयार हो जाओ, हम सब हाउस राइडिंग के लिए जा रहे हैं। हाउस राइडिंग? हाँ, दोनों हवेलियों के पीछे जो बड़ा फार्म हाउस है, वहाँ हाशिर भाई भी आ रहे हैं। ये आखिरी जुमला सुनते ही रिदा के चेहरे पर बेख्तियार मुस्कुराहट आ गई, मगर अगली लम्हे इसने खुद को संभाल लिया। मुझे इससे क्या? चंद ही देर बाद का फार्म हाउस पहुंच गए। वहां कई खूबसूरत घोड़े बंधे हुए थे। रिदा की आंखें चमक उठी। वाह, मुझे बचपन से हॉर्स राइडिंग पसंद है।
ये कहते ही वो एक सफेद घोड़े के करीब गई और बगैर किसी मदद के उस पर सवार हो गई। ये मंजर देखकर सब हैरान हो गए। भैया तुम्हें घोड़सवारी आती है? गीता ने मुस्कुराते हुए घोड़े की लगाम थामी। कनाडा में ये मेरा पसंदीदा शौक था। हाफिज जो चंद कदम दूर खड़ा था, खामोशी से उसे देख रहा था। इसी लम्हे एक मुलाजिम घबराकर भागता हुआ आया। बीबी जी, इस घोड़े पर मत बैठें। गीता ने हैरानी से पूछा। क्यों? ये तूफान है, इसे सिर्फ हाशिर साहब संभाल सकते हैं। ये किसी और को अपनी पीठ पर बर्दाश्त नहीं करता। मुलाजिम की बात मुकम्मल भी ना हुई थी कि घोड़ा जोर से हिनहिनाया और अपने अगले दोनों पांव हवा में उठा दिए। वेदा का तवाज़ुन एक लम्हे के लिए बिगड़ गया। वेदा, हाशी पूरी रफ्तार से इसकी तरफ दौड़ा। वेदा, हाशी पूरी रफ्तार से इसकी तरफ दौड़ा मगर इससे पहले ही सबकी सांसें रुक गईं। तूफान ने एक जोरदार जिस्त लगाई, लेकिन अगले ही लम्हे रिदा ने निहायत महारत से लगाम खींची और तवाज़ुन बरकरार रखा और घोड़े को काबू में कर लिया। चंद सेकंड बाद तूफान बिल्कुल पुरसुकून खड़ा था। पूरा फार्म हाउस खामोश हो गया। किसी को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि ये कैसे मुमकिन है। एक मुलाजिम बेख्तियार बोल उठा। हाशी भी वहां रुक गया। उसकी नजर हैरत से गिरदा पर जमी थी। गिरदा ने मुस्कुराते हुए घोड़े की गर्दन पर हाथ फेरा। अरे ये तो बहुत प्यार है, बस थोड़ा जिद्दी है। मुलाजिम ने फौरन कहा। जी, इसने तो आज तक हाशिर साहब के अलावा किसी को अपनी पीठ पर बैठने ही नहीं दिया। वेदा ने शरारती अंदाज में हाशिर की तरफ देखा। लगता है आज इसने अपना मूड बदल लिया है। हाशिर पहली बार बेख्तियार मुस्कुरा दिया। नहीं, वो आहिस्ता से बोला। लगता है इसे भी तुम पसंद आ गई हो। वेदा के गाल हल्के से सुर्ख हो गए। इतने में आइमा वहां आ पहुंची। इसने रिदा को तूफान पर सवार देखा तो इसके चेहरे का रंग बदल गया। ये नामुमकिन है, तो तेज लहजे में बोली। हाशिर भाई, आपने इसे तूफान पर क्यों बैठने दिया? अगर इसे कुछ हो जाता तो? हाशिर ने पुरसुकून अंदाज में जवाब दिया। मैंने इसे नहीं बिठाया, ये खुद बैठी थी और खुद ही इसे संभाल भी लिया। आमिर ने रिदा की तरफ देखा मगर इस बार उसकी आंखों में सिर्फ नाराजगी नहीं बल्कि हसद भी साफ दिखाई दे रही थी। इधर रिदा ने घोड़े से उतरते हुए मुस्कुराकर कहा, मिस्टर हाशिर, लगता है आज मैंने आपके पसंदीदा घोड़े का दिल भी जीत लिया। हाशिर ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया ताकि वो आराम से नीचे उतर सके। रिदा ने चंद लम्हे इस हाथ को देखा, फिर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ अपना हाथ उसके हाथ में रख दिया। जैसे ही हाशिर ने उसे सहारा दिया, दोनों की नजरें एक दूसरे से मिली। न वो कुछ कह सका न वो, मगर दोनों के दिलों में कुछ ऐसा जरूर बदल चुका था जिसे वो खुद अभी तक समझ नहीं पा रहे थे। रिदा ने आहिस्ता से अपना हाथ हाशिर के हाथ से वापस खींच लिया, मगर उसके दिल की धड़कन अब भी बेकाबू थी। इसी लम्हे दादा जान भी फार्म हाउस पहुंच गए। इन्होंने दोनों को एक साथ खड़े देखा तो मुस्कुराते हुए बोले, लगता है तूफान ने आज पहली बार किसी का अपना मान लिया है। मुलाजिम फौरन बोला, दादा जान, हमने अपनी आंखों से देखा। तूफान ने बीवी जी को कुछ नहीं कहा बल्कि आराम से उनकी बात मान ली। दादा जान ने हैरत से रिदा को देखा। वैसे तुम वाकई बहादुर हो। रिदा हंस पड़ी। दादा जान, डरना तो मुझे आता ही नहीं। हाशिर फौरन बोला, बस यही आदत एक दिन तुम्हें मुश्किल में डाल देगी। रिदा ने आईब्रो उचकाए। और फिर बचाने के लिए आप आ जाएंगे? ये सुनते ही इर्द गिर्द खड़े सब लोग खामोश हो गए। हाशिर भी चंद से देखता रहा, फिर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, अगर जरूरत पड़ी तो जरूर। रिदा पहली बार उसके जवाब पर खामोश हो गई। उसी वक्त एक नौकर भागता हुआ आया। हाशिर साहब, जंगल वाले हिस्से में एक जख्मी घोड़ा खड़ा है। शायद किसी ने इस पर फाइट किया है। हाशिर का चेहरा फौरन संजीदा हो गया। क्या? जी साहब, और वहाँ गाड़ियों के टायरों के निशानात भी मौजूद हैं। हाशिर ने फौरन यात्रियों को हुक्म दिया कोई पुलिस को इत्तला दे और कार का पिछला गेट बंद कर दो। खुदा ने हैरत से पूछा, क्या हुआ? हाशिर ने मुख्तसर जवाब दिया, ये आम हादसा नहीं लगता, किसी ने जानबूझकर फार्म में दाखिल होने की कोशिश की है। वो कहती हुए तेजी से जंगल की तरफ बढ़ गया। खुदा ने एक लम्हा सोचा, फिर किसी को कुछ बताए बगैर इसके पीछे चल पड़ी। हाशिर तेजी से जंगल की तरफ बढ़ रहा था जबकि इसके साथ दो बाघ भी थे। रेजा ने खामोशी से इनका पीछा किया मगर घने दरख्तों की वजह से वो इनकी नजरों से ओझल रही। जब ये बाघ सब एक खुली जगह पर पहुंचे, जमीन पर एक जख्मी घोड़ा पड़ा था।
जिसकी टाँग से खून बह रहा था। हाशिर फौरन इत्तेफाक घुटनों के बल लेट गया। डॉक्टर को फौरन बुलाओ, उसे सख्त लेंचें में धकेल दिया। इतने में उसकी नज़र ज़मीन पर पड़े खाली कारतूस पर पड़ी। उसने कारतूस उठाया और गौर से देखा। ये काम की किसी गार्ड की गन का नहीं है, उसने धीरे से कहा। तभी पीछे कुछ पत्तों पर किसी की कदमों की आहट आई। हाशिर फौरन मुड़ा। कौन है वहाँ? फिजा चौंक गई। वो एक दरख्त के पीछे छुपी हुई थी, मगर उसके कदम से टहनी टूट गई थी। फिदा, हाशिर ने हैरानी से कहा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? फिदा आहिस्ता आहिस्ता सामने आई। मैं बस देखना चाहती थी कि हुआ क्या है। हाशिर के चेहरे पर नाराजगी आ गई। मैंने तुमसे कहा था ना, ये जगह महफूज नहीं है। मुझे डर नहीं लगता, फिदा ने हमेशा की तरह एतमाद से जवाब दिया। हाशिर ने गहरा सांस लिया। मसला यही है, तुम हर खतरे को आसान समझती हो। ऐसे लम्हे जंगल में एक और गोली चलने की आवाज़ गूंजी। पीछे छुपो। हाशिर ने एक लम्हा भी ज़ाया नहीं किया। उसने फौरन विदा का हाथ पकड़ा और इसे अपनी तरफ खींच लिया। गोली इन दोनों के ऊपर से गुजरती हुई पीछे दरख्त में जा लगी। विदा खौफ से साकित रह गई। हाशिर ने उसे अपने पीछे करते हुए गार्ड से कहा, चारों तरफ फैल जाओ। शूटर अभी यहीं कहीं मौजूद है। पूरा जंगल एक बार फिर खामोश हो गया, मगर इस खामोशी में किसी के भागने की हल्की सी आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। हाशिर ने मुट्ठी भींच ली। जो भी है, आज बचकर नहीं जाएगा। इधर इधर वो रहा। एक गार्ड ने दूर भागते हुए नकाबपोश शख्स की तरफ इशारा किया। हाशिर ने फौरन अपनी पिस्तौल निकाली। जिंदा चाहिए, फाइट सिर्फ मजबूरी में करना। एक एकड़ वो पूरी रफ्तार से इस शख्स के पीछे दौड़ा। मैदाना भी आगे बढ़ने की कोशिश की, मगर एक गार्ड ने इसका रास्ता रोक दिया। बीवी जी, आप आगे नहीं जा सकती, लेकिन हाशिर अकेले हैं, वो संभाल लेंगे। चंद लम्हों बाद जंगल के अंदर से दो तीन फाइट की आवाजें आई। बेटा का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। या अल्लाह, हाशिर को कुछ ना हो। ये पहला मौका था जब इसने दिल से किसी के लिए दुआ मांगी थी। इधर हाशिर नकाब और शख्स के बिल्कुल करीब पहुंच चुका था। अचानक वो शख्स एक चट्टान के पीछे रुका, मुड़ा और सीधा हाशिर पर गोली चला दी। हाशिर ने बर्वक्त उसको एक दरख्त के पीछे कर लिया। गोली दरख्त में लगी। हथियार फेंक दो, हाशिर ने बुलंद आवाज में कहा, लेकिन जवाब में फिर एक गोली चली। हाशिर ने मौका देखते ही छलांग लगाई और दोनों जमीन पर गिर पड़े। दोनों के दरमियान हाथापाई शुरू हो गई। आखिरकार हाशिर ने इस शख्स का नकाब खींच लिया। तुम, हाशिर के चेहरे का रंग बदल गया, जैसे इसने किसी शख्स को देख लिया जिसे इसे हरगिज तौफीक नहीं थी। वो शख्स मौके का फायदा उठाकर हाशिर को धक्का देकर दोबारा जंगल की तरफ भाग निकला। जब तक गार्ड वहां पहुंचे, वो घने दरख्तों में गायब हो चुका था। सर वो फरार हो गया। हाशिर खामोश खड़ा था। उसकी नजर ऐसी समेट बनी थी जहाँ वो शख्स गायब हुआ था। सर, आप इसे जानते थे? गार्ड ने पूछा। हाशिर ने आहिस्ता से अपनी मिट्टी दी थी। हाँ। तो अगर मेरा शक दुरुस्त है, तो ये सिर्फ एक हमला नहीं, एक पुरानी दुश्मनी की वापसी है। इस दफा वहाँ पर खड़ी निगाह बेचैनी से हाशिर का इंतजार कर रही थी। किसी को इतना अंदाजा नहीं था कि अब वो किसी मोहब्बत की कहानी का हिस्सा नहीं रही, बल्कि एक ऐसी खतरनाक जंग में दाखिल हो चुकी थी जहाँ वो कदम पर मेरे छुपी हुई थी। आधा घंटा गुजरने पर हाशिर वापस खामोश हो गया। फिर सफेद आंखों पर खून के निशान धब्बे पड़े हुए थे। जैसे विदा की नजर इस पर पड़ी, वो दौड़ती हुई इसके करीब आई। हाशिर, आप ठीक हैं? हाशिर एक लम्हे के लिए ध्यान ले गया। पहली बार तक विदा ने इसका नाम उसी फिक्र से पुकारा था। मैं ठीक हूँ, ये मेरा खून नहीं, ये जख्मी घोड़े का है। मैं सुकून का सांस लिया। आपको पता भी है मैं कितनी डर गई थी? हाशिर ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा। तुम तो कहते थे तुम्हें डर नहीं लगता। विदा ने नजरें चुरा ली। अपने लिए नहीं लगता था। तो इतना कहकर खामोश हो गए। हाशिर ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। फिर किसके लिए? पिता ने बात बदलते हुए कहा, छोड़ें, वैसे भी आप बहुत सवाल करते हैं। हाशिर के होठों पर मुस्कुराहट आ गई। इसी वक्त दादा जान, सलीम अमान और घर के बाकी अफराद भी वहाँ पहुँच गए। सलीम अमान ने हाशिर के माथे की खराश देखी तो परेशान हो गए। बेटा, ये सब क्या हुआ? हाशिर ने पूरी बात नहीं बताई। बस फार्म हाउस में कुछ मशकूक लोग दाखिल हो गए थे। अब सब कंट्रोल में है। उसने जानबूझकर असल हकीकत सबसे छिपाई। वो जानता था कि अगर दुश्मन वाकई वापस आ गया तो खानदान को अभी घबराने की जरूरत नहीं। मगर दूर खड़ी आयमा खामोशी से रिदा को देख रही थी। इसे साफ महसूस किया कि रिदा की आंखों में हाशिर की भी फिक्र थी और हाशिर की नजरों में भी बार बार रिदा पर ही जाकर रुक रही थी। आयमा ने धीरे धीरे फैसला कर लिया, अगर रिदा मेरी राह में आई तो मैं उसे इस घर का हिस्सा कभी नहीं बनने दूंगी। उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट बहुत खतरनाक थी और ये मुस्कुराहट आने वाले तूफान की पहली निशानी थी। इसी रात रिदा अपने कमरे की बालकनी में खड़ी ठंडी हवा महसूस कर रही थी, मगर इसका दिन बार बार दिन के वाकये की तरफ जा रहा था। आखिर वो शख्स था कौन और हाशिर उसे देखकर इतना परेशान क्यों हो गया? वो उन्हीं सोचों में गुम थी कि अचानक उसका फोन बजा।
स्क्रीन पर अननोन लिखा हुआ आ रहा था। चंद लम्हे खामोश खड़ी थे। दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज सुनाई दी। विदा आवाज विदा चौंक गई। जी कौन बोल रहे हैं? अगर आपकी जान से मोहब्बत है तो हाशिर शाह से दूर रहो। विदा का चेहरा संजीदा हो गया। आप हैं कौन? जितना कहा इतना याद रखो, अगली बार सिर्फ धमकी नहीं मिलेगी। इतना कहकर कॉल कट गई। विदा ने फौरन दोबारा कॉल मिलाई मगर नंबर बन जा रहा था। इसी वक्त वो बराबर वाली हवेली में हाशिर अपने स्टडी रूम में बैठा किसी खाली कुर्सी से गौर से देख रहा था। उसका वफादार गार्ड हमाद अंदर आया था। हमने पूरे इलाके की तलाशी ली मगर वो आदमी नहीं मिला। हाशिर ने खामोशी से सर हिलाया। लेकिन एक बात बची, हमाद ने पूछा। कौन सी बात सर? हाशिर खिड़की के पास जाकर खड़ा हो गया। वो वापस सिर्फ मुझसे बदला लेने नहीं आए, अपनी नजर आप मेरे खानदान पर लिए। अचानक हाशिर का फोन बजा। उसने कॉल उठाई। दूसरी तरफ से सिर्फ एक जुमला सुनाई दिया, अपनी होने वाली मोहब्बत बचा सकते हो तो बचा लो। कॉल फौरन मुंतका हो गई। हाशिर की आंखों में पहली बार बेचैनी उतर आई। इसे फौरन रिदा का नंबर मिलाया। इधर रिदा अभी तक किसी नामालूम कॉल के बारे में सोच रही थी कि इसका फोन दोबारा बज उठा। स्क्रीन पर नाम चमक रहा था, हाशिर कॉलिंग। रिदा ने एक लम्हा फोन की स्क्रीन को देखा, फिर फौरन कॉल रिसीव कर ली। हेलो। दूसरी तरफ से हाशिर की संजीदा आवाज आई। रिदा तुम ठीक हो? रिदा इसके नीचे में छुपी बेचैनी महसूस कर सकती थी। जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन आप अचानक किसी अनजान नंबर से कोई कॉल आई थी। रिदा चंद लम्हे के लिए खामोश हो गई। आपको कैसे पता? हाशिर ने गहरा सांस लिया। क्योंकि मुझे भी अभी धमकी मिली है। रिदा का दिल जोर से धड़का। क्या? आप मेरी बात गौर से सुनो। आज के बाद अगर किसी अनजान नंबर से कॉल आए तो रिसीव मत करना और बगैर बताए कहीं मत जाना। खुदा को पहली बार आशिर की आवाज़ में फोन से ज़्यादा फिक्र महसूस हुई। वो हल्का सा मुस्कुराई। आप मेरी इतनी फिक्र क्यों कर रहे हैं? फोन के दूसरी तरफ चंद लम्हों की खामोशी छा गई। फिर आशिर ने आहिस्ता से कहा, क्योंकि मुझे लगता है तुम खतरे में हो। नेता की शरारती अंदाज में बात बदलने की कोशिश की। या फिर इसलिए कि मैंने आपको प्रपोज किया था? हाशिर हल्का सा हंस दिया। हो सकता है। रिदा भी मुस्कुरा दी मगर अगले ही लम्हे हाशिर दोबारा संजीदा हो गया। मैं मजाक नहीं कर रहा रिदा, कल सुबह मैं खुद तुमसे मिलने आऊंगा। जरूरत नहीं है, मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ। ये फैसला अब तुम्हारा नहीं मेरा है। ये कहकर हाशिर ने कॉल खत्म कर दी। रिदा कुछ लम्हे फोन को देखती रही। कितने अजीब इंसान है। उसके होठों पर बेख्तियार मुस्कुराहट आ गई। अगली सुबह रिदा हंसते आदत जॉगिंग के लिए हवेली के पिछले भाग में चली गई। इसे क्या मालूम था कि दरख्तों के पीछे एक सियाह लिबास में मुलविस शख्स काफी देर से किसी का इंतजार कर रहा था। इस शख्स ने जेब से एक सफेद रुमाल निकाला जिसपर बेहोश करने वाली दवा लगी हुई थी और खामोशी से रिदा की तरफ बढ़ने लगा। रिदा कानों में एयरबड लगाए आहिस्ता आहिस्ता जॉगिंग कर रही थी। सुबह की ठंडी हवा और परिंदों की आवाज़ों ने पूरे माहौल पुरसुकून बना रखा था। इसे जरा भी अंदाजा नहीं था कि चंद कदम पीछे एक नकाबपोश शख्स खामोशी से इसका ताकुब कर रहा है। वो शख्स आहिस्ता आहिस्ता रिदा के करीब पहुंचा और बेहोश करने वाली दवा लगा रुमाल निकाल कर जैसे ही इसने रुमाल रिदा के चेहरे की तरफ बढ़ाया, रिदा पीछे हटो। हाशिर की आवाज़ जो गूंजदार आवाज़ पूरे बाग में फैल गई। रिदा ने चौंक कर पलट कर देखा। इसलिए में नकाबपोश शख्स ने रिदा को पकड़ने की कोशिश की मगर रिदा ने घबराहट के बावजूद फौरन अपना बाजू छुड़ाया और पूरी ताकत से इसे धक्का दे दिया। वो शख्स एक कदम पीछे लड़खड़ा गया। अगले ही लम्हे हाशिर तेजी से वहां पहुंचा और इस शख्स से उलझ पड़ा। दोनों के दरमियान शदीद हाथापाई शुरू हो गई। नकाबपोश शख्स ने हाशिर पर वार किया मगर हाशिर ने इसका हाथ पकड़कर मोड़ दिया। बताओ कौन हो तुम? मगर जवाब देने के बजाय उस शख्स ने जेब से मुट्ठी भर सुर्ख मिर्च का पाउडर निकालकर हाशिर की तरफ फेंक दिया। हाशिर की आंखें एक लम्हे के लिए बंद हो गईं। इसी मौके का फायदा उठाकर हमलावर दीवार फलांग कर फरार हो गया। गार्ड भी दौड़ते हुए वहां पहुंच गए मगर तब तक वो नजरों से ओझल हो चुका था। पिता घबराकर हाशिर के करीब आए। हाशिर आपकी आंखें। हाशिर ने आंखों पर पानी डाला और आहिस्ता आहिस्ता इन्हें खोला। मैं ठीक हूँ। रिदा की आंखों में आंसू आ गए। अगर आप चंद सेकंड देर से आते तो। इसकी आवाज भर गई। हाशिर ने पहली बार बगैर कुछ सोचे रिदा के कंधों को थामा। जब तक मैं जिंदा हूँ कोई तुम्हें हाथ भी नहीं लगा सकता। रिदा खामोशी से इसे देखती रही। इसके दिल में पहली बार ये एहसास पूरी शिद्दत से जगा कि ये शख्स सिर्फ इसकी हिफाजत नहीं कर रहा बल्कि आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल का मुहाफिज भी बनता जा रहा है। इसी वक्त एक गार्ड दौड़ता हुआ आया। सर, हमलावर की जेब से ये चीज गिर गई थी। इसने एक चांदी का बुना लॉकेट हाशिर के हाथ में रखा। हाशिर ने लॉकेट खोला। अंदर मौजूद तस्वीर देखते ही इसके चेहरे का रंग मुड़ गया। नामुमकिन। रिदा ने बेचैनी से पूछा, क्या हुआ? हाशिर, इसमें क्या था? हाशिर ने फौरन अपनी मुट्ठी बंद कर ली। अभी नहीं रिदा, लेकिन मैंने कहा ना अभी नहीं। इसकी आवाज़ सख्त जरूर थी मगर मकसद सिर्फ रिदा को महफूज रखना था। रिदा खामोश हो गई।
وہ پہلی بار محسوس کر رہی تھی کہ حاشر اس سے کوئی بہت بڑا راز چھپا رہا ہے۔ اسی شام حاشر اپنے اسٹڈی روم میں بیٹھا بار بار وہ لاکٹ دیکھ رہا تھا۔ لاکٹ کے اندر دو تصویریں تھیں، ایک اس کے محروم والد کی اور دوسری ایک ایسے شخص کی جسے پورا خاندان 15 سال پہلے مر چکا سمجھتا تھا۔ یہ زندہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حاشر نے خود سے سرگوشی کی۔ اتنے میں دروازہ کھلا اور دادا جان اندر آئے۔ تم بھی وہی سوچ رہے ہو جو میں سوچ رہا ہوں؟ حاشر نے خاموشی سے لاکٹ ان کی طرف بڑھا دیا۔ دادا جان نے تصویر دیکھی تو ان کے ہاتھ کانپ گئے۔ نہیں، نہیں، یہ ممکن نہیں ہے۔ ان کی آنکھوں میں برسوں پرانا خوف اتر آیا۔ اگر وہ واقعی واپس آ گیا ہے تو اس کا پہلا نشانہ تم نہیں ردا ہوگی۔ حاشر چونک اٹھا۔ ردا؟ لیکن کیوں؟ دادا جان نے گہرا سانس لیا۔ کیونکہ دشمن جان چکا ہے کہ تمہاری سب سے بڑی کمزوری کون بنتی جا رہی ہے۔ یہ سن کر حاشر پہلی بار خاموش ہو گیا۔ اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا، اب ردا ایک لمحے کے لیے بھی میری نظروں سے دور نہیں رہے گی۔ اگلی صبح ردا حسب عادت ناشتے کی میز پر بیٹھی تھی کہ باہر کئی گاڑیوں کے رکنے کی آواز آئی۔ وہ کھڑکی کے پاس گئی اور باہر دیکھا۔ حویلی کے باہر 4 سیاہ رنگ کی لگژری گاڑیاں کھڑی تھیں۔ گارڈز فوراً دروازہ کھولنے لگے۔ چند لمحوں بعد حاشر اندر داخل ہوا۔ کالے سوٹ، سنجیدہ چہرہ اور اس کے پیچھے 4 باڈی گارڈ۔ پورا حال خاموش ہو گیا۔ سلیم امان مسکراتے ہوئے آگے بڑھے۔ آؤ بیٹا، خیریت؟ حاشر نے ادب سے سلام کیا، پھر سیدھا ردا کی طرف دیکھا۔ میں ردا سے بات کرنے آیا ہوں۔ ردا نے حیرت سے پوچھا، مجھ سے؟ حاشر نے سب کے سامنے نہایت پرسکون مگر ٹوٹوک لہجے میں کہا، آج سے تم اکیلی کہیں نہیں جاؤ گی، اور جب تک یہ خطرہ ختم نہیں ہو جاتا تمہاری حفاظت کی ذمہ داری میری ہے۔ پورا کمرہ خاموش ہو گیا اور سب کی نظر ردا پر جم گئی۔ پورا حال خاموش ہو گیا، سب کی نظریں ردا پر، سب کی نظریں کبھی حاشر پر تھی تو کبھی ردا پر۔ سلیم امان نے سنجیدگی سے پوچھا، بیٹا آخر بات کیا ہے؟ حاشر نے ایک لمحے کے لیے ردا کی طرف دیکھا، پھر پوری مضبوطی سے سلیم امان کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، انکل میں صرف ردا کی حفاظت کی ذمہ داری لینے نہیں آیا۔ پورے کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ میں آپ سے ردا کا ہاتھ مانگنے آیا ہوں۔ ردا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ کیا؟ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ حاشر اتنی سیدھی اور بے جھجک بات کرے گا۔ حاشر نے نہایت پرسکون لہجے میں کہا، جی انکل، میں ردا سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سنتے ہی ردا کے ہاتھ سے چائے کا کپ چھوٹتے چھوٹتے بچا۔ حاشر، آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ حاشر نے اس کی طرف دیکھا۔ وہی جو میرے دل میں ہے۔ میں جانتا ہوں کہ ہماری ملاقات کو زیادہ وقت نہیں ہوا، لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ ردا اب میری ذمہ داری ہے، اور میں اپنی ذمہ داری کو ہمیشہ کے لیے اپنا رشتہ بنانا چاہتا ہوں۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ ردا کی ہر خوشی اور ہر آنسو کی ذمہ داری میری ہوگی۔ سلیم امان خاموشی سے حاشر کو دیکھتے رہے۔ چند لمحوں بعد انہوں نے گہرا سانس لیا۔ بیٹا، مجھے تم سے کوئی اعتراض نہیں۔ تمہیں میں بچپن سے جانتا ہوں۔ تمہاری تربیت اور کردار دونوں پر مجھے پورا بھروسہ ہے، لیکن آخری فیصلہ ردا کا ہوگا۔ پورے حال کی نظریں ردا پر جم گئیں۔ ردا نے آہستہ سے حاشر کی طرف دیکھا۔ اسے وہ پہلی ملاقات یاد آ گئی جب اس نے صرف ایک ڈیئر کی وجہ سے حاشر کو پرپوز کیا تھا۔ پھر اس کی حفاظت، اس کی فکر، ہر مشکل میں اس کا ساتھ، یہ سب اس کے دل میں حاشر کے لیے محبت پیدا کر چکا تھا۔ ردا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ نظریں جھکا لیں۔ بابا، آپ راضی ہیں؟ وہ چند لمحے رکی، پھر دھیرے سے بولی، تو مجھے بھی یہ رشتہ قبول ہے۔ یہ سنتے ہی پورا حال خوشی سے بھر گیا۔ دادا جان کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ ماشاءاللہ، اللہ تم دونوں کی جوڑی ہمیشہ سلامت رکھے۔ حاشر نے پہلی بار دل سے مسکراتے ہوئے ردا کو دیکھا۔ ردا نے بھی نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ دونوں کی نگاہوں میں ایک دوسرے کے لیے خاموش محبت صاف نظر آ رہی تھی۔ سلیم امان آگے بڑھے اور حاشر کو گلے لگا لیا۔ آخر آج سے ردا صرف میری بیٹی نہیں، تمہاری امانت بھی ہے، اس کا ہمیشہ خیال رکھنا۔ حاشر نے احترام سے سر جھکا کر کہا، انشاءاللہ انکل، اپنی آخری سانس تک ردا کا ساتھ نبھاؤں گا۔
ये सुनते ही रिदा के लबों पर बेख्तियार मुस्कुराहट आ गई। इसे यकीन हो चुका था कि इसने सिर्फ अपना हमसफर नहीं बल्कि अपनी जिंदगी का सबसे मजबूत मुहाफिज भी चुन लिया है। सलीम अमान ने मुस्कुराते हुए कहा, तो फिर देर किस बात की? अगर तुम दोनों राजी हो तो मैं चाहता हूँ कि आज ही मंगनी कर दी जाए। ये सुनते ही पूरे घर में खुशी की लहर दौड़ गई। दादा जान ने फौरन मुलाजिमों को आवाज दी, पूरा घर सजा दो, आज हमारे घर खुशियों का दिन है। चंद ही मिनटों में दोनों हवेलियों में चहल पहल शुरू हो गई। हर तरफ रोशनियों, फूलों और तैयारियों का शोर था। पिता को इसके कजन हंसते हुए कमरे में ले गए। चलो भाई, आज हमारी कनाडा वाली मैडम को दुल्हन बनाते हैं। निदा शर्मा कर बोली, बस भी करो, अभी तो सिर्फ मंगनी है। दूसरी तरफ हाशिर अपने कमरे में तैयार हो रहा था कि दादी जान अंदर आए। उन्होंने हाशिर के कंधे पर हाथ रखा। बेटा, आज तुम्हारे वालिद जिंदा होते तो तुम्हें देखकर बहुत खुश होते। हाशिर की आंखें नम हो गईं। काश आज वो मेरे साथ होते दादा जान। दादा जान ने उसे गले लगा लिया। मैं हूं ना, और आज से रिदा भी तुम्हारा हर दुख बांटेगी। कुछ देर बाद लॉन में मंगनी की तकलीफ शुरू हुई। रिदा हल्के गुलाबी लिबास में किसी शहजादी से कम नहीं लग रही थी, जबकि हाशिर सिया शेरवानी में हमेशा की तरह बावकार दिखाई दे रहा था। दोनों एक दूसरे के सामने आकर बैठ गए। हाशिर ने आहिस्ता से अंगूठी उठाई और रिदा की तरफ देखा। अब भी डर समझकर हाँ तो नहीं की? रिदा बेख्तियार हंस पड़ी। नहीं, इस बार दिल से हाँ की है। ये सुनकर हाशिर के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। उसने मोहब्बत से रिदा की उंगली में अंगूठी पहना दी। रिदा ने भी कांपते हाथों से हाशिर को अंगूठी पहना दी। पूरा लॉन तालियों से गूंज उठा। इसी लम्हे दूर खड़ी आयमा ने ये मंजर देखा। इसकी आंखों में आंसू थे, मगर चेहरे पर नफरत नुमाया थी। इसने मुट्ठी भींचते हुए आहिस्ता से कहा, रिदा, तुमने हाशिर को तो हासिल कर लिया, लेकिन मैं तुम दोनों को कभी एक नहीं होने दूंगी। इसी वक्त इसके फोन पर एक नामालूम नंबर से पैगाम आया। अगर हाशिर को हासिल करना चाहती हो तो मेरी मदद करो, वरना रिदा हमेशा के लिए तुम्हारी जिंदगी से जीत जाएगी। और आयमा ने पैगाम पढ़ा और आहिस्ता से कमरे की तकलीफ खत्म होते ही सब मेहमान एक दूसरे को मुबारकबाद देने में मसरूफ हो गए। रिदा अपनी कजन के साथ हंसते हुए तस्वीरें बनवा रही थी, जबकि हाशिर दूर खड़ा खामोशी से सिर्फ उसे देख रहा था। दादा जान ने मुस्कुराते हुए हाशिर के कंधे पर हाथ रखा। क्या हुआ बेटा? हाशिर की नजरें अब भी रिदा पर थी। बस यकीन नहीं आ रहा, वो वाकई मेरी जिंदगी का हिस्सा बनने वाली है। दादाजान मुस्कुरा दिए। जिस रिश्ते में अल्लाह की रजा हो, वो खुद आसानियां पैदा कर देता है। इधर आयमा खुद खामोशी से सबको देख रही थी। इसने बहाना बनाया और लॉन से निकलकर हवेली के पिछले हिस्से में चली गई। इसने फोन इसी नामालूम नंबर पर कॉल मिलाई। फौरन, मैं तुम्हारी बात मानने को तैयार हूँ। दूसरी तरफ से भारी आवाज आई। बहुत अच्छा, फिर मेरी हर बात मानना होगी। तुम चाहते क्या हो? सिर्फ इतना कि रिदा कभी हाशिर की ना हो सके। ये कहकर कॉल मुंतका हो गई। आयमा ने फोन मजबूती से पकड़ लिया। रिदा, अब तुम्हारी खुशियां ज्यादा देर कायम नहीं रहेंगी। इसी दौरान एक मुलाजिम घबराया हुआ भागता हुआ लॉन में आया। हाशिर साहब, सबकी नजरें इसकी तरफ उड़ गई। क्या हुआ? हवेली के मेन गेट पर एक डिब्बा मिला है, इस पर सिर्फ आपका नाम लिखा है। हाशिर फौरन गेट की तरफ बढ़ा। गार्ड ने एहतियात से डिब्बा इसके सामने रखा। डिब्बा खोला गया तो अंदर एक पुराना खून आलूद रुमाल, एक खाली कारतूस और एक खत रखा था। हाशिर ने खत खोला। इस पर सिर्फ एक जुमला लिखा था, मंगनी मुबारक हो, अब शादी तक पहुंच कर दिखाओ। खत पढ़ते ही हाशिर के चेहरे के तासुरात बदल गए। इसने फौरन रिदा की तरफ देखा। इसे साफ महसूस हो गया दुश्मन अब सिर्फ धमकियां नहीं दे रहा, बल्कि इन दोनों की हर हरकत पर नजर रखे हुए है। हाशिर ने खत को मुट्ठी में मजबूती से खींच लिया, फिर सीधा सलीम अमान की तरफ मुड़ा। अंकल, मैं आपसे एक और बात करना चाहता हूँ। सलीम अमान ने संजीदगी से कहा, कहो बेटा। हाशिर ने एक नजर रिदा को देखा, फिर मजबूत लहजे में बोला, मैं नहीं चाहता कि दुश्मन को रिदा तक पहुंचने का कोई मौका मिले, इसलिए मेरी आपसे दरख्वास्त है कि हमारा निकाह आज ही करवा दें। ये सुनते ही पूरा हॉल खुशियों से पूरा हाल हैरत से एक दूसरे का चेहरा देखने लगा। भाभी चंद लम्हों के लिए साकित रह गई। आज ही निकाह? हाशिर ने इसरार में सर हिलाया। जी अंकल, जब तक रिदा मेरी जिंदगी में सिर्फ मंगेतर है, दुश्मन इसे आसान निशाना समझ सकता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आज से वो मेरी बीवी हो, ताकि हर लम्हा इसकी हिफाजत करना मेरी जिम्मेदारी भी हो और मेरा हक भी। दादा जान ने गहरा सांस लिया। मैं समझ सकता हूँ तुम्हारी बात। सलीम अमान ने चंद लम्हे सोचा, फिर रिदा की तरफ देखा। बेटा, क्या तुम्हें कोई एतराज है? रिदा ने खामोशी से हाशिर की आंखों में देखा। इन आंखों में ना मजबूरी थी, ना खुदगर्जी, सिर्फ
اس کی حفاظت کی فکر تھی۔ اس نے آہستہ سے مسکرا کر کہا، پاپا اگر یہ فیصلہ میری حفاظت اور ہماری خوشی کے لیے ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، میں راضی ہوں۔ ریتا کا جواب سنتے ہی حاشر نے سکون کا سانس لیا۔ سلیم امان مسکرا دیے۔ الحمدللہ، پھر آج ہی نکاح ہوگا۔ دادا جان نے فوراً ملازموں کو آواز دی، مولوی صاحب کو فوراً بلاؤ اور دونوں حویلیوں میں اطلاع کر دو، آج شام ہمارے گھر نکاح کی خوشی منائی جائے گی۔ پورے گھر میں ایک بار پھر خوشیوں کی لہر دوڑ گئی، مگر دور کھڑی آئمہ کے چہرے کا رنگ اڑ چکا تھا۔ اس نے نفرت سے رضا کو دیکھا اور دل ہی دل میں کہا، نہیں، یہ نکاح نہیں ہو سکتا، میں کسی بھی قیمت پر یہ شادی نہیں ہونے دوں گی۔ اسی لمحے اس نے خاموشی سے اپنا فون نکالا اور کسی نامعلوم نمبر پر صرف ایک پیغام بھیجا، نکاح آج شام ہے، اگر کچھ کرنا ہے تو یہی آخری موقع ہے۔ پیغام بھیجتے ہی اس کے لبوں پر ایک پراسرار مسکراہٹ آ گئی، جبکہ اسے اندازہ بھی نہیں تھا کہ اس کی ایک غلط بھی آنے والے طوفان کی بنیاد بننے والی ہے۔ ایمن نے پیغام بھیج تو دیا، مگر وہ جیسا چاہتی تھی ویسا کچھ نہ ہوا۔ تمام حفاظتی انتظام کی وجہ سے نکاح پرسکون طریقے سے مکمل ہو گیا۔ مبارک ہو، نکاح قبول ہے۔ مولوی صاحب کے الفاظ کے ساتھ ہی دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ رضا اور عاشر اب ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے کے ہم سفر بن چکے تھے۔ پورا حال مبارکبادوں سے گونج اٹھا۔ دادا جان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، جبکہ سلیم امان نے آگے بڑھ کر عاشر کو گلے لگا لیا۔ اچانک پورے حال کی بجلی چلی گئی، ہر طرف گپ اندھیرا چھا گیا، مہمانوں میں ہلکی سی بے چینی پھیل گئی، مگر عاشر ایک لمحے میں چوکس ہو گیا۔ اس نے فوراً رضا کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا اور اسے اپنے پیچھے کر لیا۔ وہی اپنی جگہ سے نہیں ہلے۔ اس کی گرجدار آواز پورے حال میں گونجی۔ گارڈ نے فوراً اپنے ہتھیار سنبھال لیے۔ چند لمحوں بعد پورے حال کی روشنیاں دوبارہ جل اٹھی۔ روشنی ہوتے ہی سب کی نظریں دروازے کی طرف اٹھ گئیں۔ وہاں ایک شخص سیاہ لباس میں کھڑا تھا، اس کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ دادا جان کے ہاتھ کانپنے لگے۔ نہیں، نہیں، حشیر کی آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئیں۔ تم؟ وہ شخص آہستہ آہستہ آگے بڑھا۔ کیوں حاشر، مجھے دیکھ کر خوشی نہیں ہوئی؟ حاشر نے مٹھی بیچ لی۔ جاوید؟ پورے حال میں سناٹا چھا گیا۔ جاوید وہی شخص تھا جسے سب برسوں پہلے مر چکا سمجھتے تھے۔ حاشر کا سوتیلا چاچا تھا اور اسی نے جائیداد کے لالچ میں حاشر کے والد کو قتل کروایا تھا۔ جاوید نے کھیکا لگایا، میں نے کہا تھا نا ایک دن ضرور واپس آؤں گا۔ حاشر نے رضا کو مزید اپنے پیچھے کرتے ہوئے کہا، جب تک میں زندہ ہوں تم رضا کو چھو بھی نہیں سکتے۔ جاوید کے ہونٹوں پر خطرناک مسکراہٹ پھیل گئی۔ آج میں رضا کو لینے نہیں آیا۔ وہ چند لمحے رکا، پھر حاشر کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، میں تم سے وہ سب کچھ چھیننے آیا ہوں جو تمہیں سب سے زیادہ عزیز ہے۔ پورا حال میں خوف کی خاموشی چھا گئی، جبکہ حاشر اور جاوید برسوں بعد ایک دوسرے کے آمنے سامنے تھے۔ جاوید کی بات ختم ہوتی پورا حال کشیدہ خاموشی میں ڈوب گیا۔ حاشر نے رضا کو اپنے پیچھے کرتے ہوئے باس کو حکم دیا، دروازہ بند کر دو، کوئی بھی یہاں سے باہر نہیں جائے گا۔ گارڈ نے فوراً اپنی پوزیشن سنبھال لی۔ جاوید ہنس پڑا، حاشر تم آج بھی اتنے ہی جذباتی ہو۔ حاشر نے غصے سے کہا، میرے والد کے قاتل آج تم بچ کر نہیں جا سکو گے۔ جاوید نے بے فکری سے تالیاں بجائیں۔ قاتل، یہ لفظ سن کر ہنسی آتی ہے، تمہیں آج تک صرف آدھی حقیقت بتائی گئی ہے۔ دادا جان کا چہرہ زرد ہو گیا۔ جاوید خاموش ہو جاؤ۔ جاوید نے ان کی طرف دیکھا، کیوں آج بھی سچ سے ڈرتے ہیں؟ رضا حیرت سے کبھی حاشر کو دیکھ رہی تھی اور کبھی جاوید کو۔ آخر کون سا سچ؟ جاوید نے سخت لہجے میں کہا، جائیداد صرف ایک بہانہ تھی، اصل کہانی اس سے کہیں زیادہ پرانی ہے۔ حاشر نے غصے میں اپنی پستول نکال لی، ایک لفظ بھی آگے بولا تو گولی مار دوں گا۔ جاوید ذرا بھی نہ گھبرایا، مار دو، لیکن میری موت کے ساتھ وہ راز بھی دفن ہو جائے گا جسے جاننے کے لیے تم 15 سال سے تڑپ رہے ہو۔ حاشر کے ہاتھ رک گئے۔ جاوید نے موقع دیکھ کر اپنی جیب سے ایک پرانی فائل نکالی اور حاشر کی طرف پھینک دی، یہ پڑھ لینا، پھر فیصلہ کرنا کہ مجرم کون ہے۔ اتنا کہہ کر اس نے اپنے آدمیوں کی طرف اشارہ کیا۔ اچانک پورے حال میں دھوؤں کے کئی شیل پھٹ گئے، ہر طرف گاڑھا دھواں پھیل گیا۔ مہمان چیخنے لگے، سب لوگ نیچے جھک جائیں۔ حاشر زور سے چلایا۔ وہ فوراً رضا کو اپنی باہوں میں لے کر ایک ستون کے پیچھے لے گیا تاکہ اسے کوئی نقصان نہ پہنچے۔
چند لمحوں بعد جب دھواں چھٹا تو جاوید اور اس کے آدمی غائب ہو چکے تھے۔ حاشر نے غصے سے مٹھی دیوار پر دے ماری۔ وہ پھر فرار ہو گیا۔ ردا نے آہستہ سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ حاشر غصہ مت کریں، ہم اسے ضرور ڈھونڈ لیں گے۔ حاشر نے ردا کی طرف دیکھا، پھر اس کے ماتھے پر نرمی سے ہاتھ رکھا۔ جب تک تم میرے ساتھ محفوظ ہو میں ہر جنگ لڑ سکتا ہوں۔ مگر حاشر کو یہ معلوم نہیں تھا کہ جاوید جان بوجھ کر وہ فائل چھوڑ کر گیا تھا، کیونکہ اس فائل کے اندر موجود ایک راز نہ صرف حاشر کی دنیا ہلا دینے والا تھا بلکہ ردا کی زندگی بھی ہمیشہ کے لیے بدلنے والا تھا۔ حاشر نے جھجکتے ہوئے وہ فائل اٹھائی، اس کے ہاتھوں میں عجیب سی کھٹپھٹاہٹ تھی۔ اس نے آہستہ سے فائل کھولی۔ جیسے جیسے وہ ایک ایک صفحہ پڑھتا گیا اس کے چہرے کا رنگ بدلتا گیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ردا فوراً اس کے قریب آئی۔ حاشر، آخر اس میں کیا لکھا ہے؟ حاشر خاموش کھڑا رہا۔ دادا جان نے فائل اس کے ہاتھ سے لے لی۔ چند صفحات پڑھتے ہی ان کے قدم لڑکھڑا گئے۔ یا اللہ، اتنے سالوں تک ہم کتنی بڑی غلط فہمی میں رہے۔ سب حیرت سے انہیں دیکھنے لگے۔ حاشر نے بھری ہوئی آواز میں کہا، میرے ابو کا قاتل صرف جاوید نہیں تھا۔ پورا حال سناٹے میں ڈوب گیا۔ اس سازش میں خاندان کے اور لوگ بھی شامل تھے۔ انہوں نے جائیداد کی لالچ میں میرے والد کو راستے سے ہٹانے کا منصوبہ بنایا، لیکن جاوید نے سارا الزام اپنے سر لے کر خود کو غائب کر لیا تاکہ باقی لوگ محفوظ رہیں۔ حاشر نے جیسے ہی فائل کا آخری صفحہ پلٹا، اس کی نظریں ایک نام پر جم گئیں، سلیم امان۔ یہ نام دیکھتے ہی اس کے ہاتھ کانپ گئے۔ ردا نے بے چینی سے پوچھا، حاشر کیا ہوا؟ حاشر نے خاموشی سے فائل اس کی طرف بڑھا دی۔ ردا نے پڑھنا شروع کیا۔ چند لمحوں بعد اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ فائل میں لکھا تھا کہ حاشر کے والد کے قاتل کی سازش سلیم امان کے کہنے پر تیار کی گئی تھی اور جاوید نے اس منصوبے کو عالمی جامہ پہنایا تھا۔ ردا نے فوراً سر اٹھا کر اپنے والد کی طرف دیکھا۔ پاپا، یہ سب جھوٹ ہے نا؟ سلیم امان حیران تھے۔ فائل دیکھنے لگے۔ مجھے دو یہ فائل، لیکن اس سے پہلے ہی حاشر کی آواز گونجی، کوئی بھی آگے نہیں بڑھے گا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ صاف نظر آ رہا تھا۔ ردا نے آنسو بھری آنکھوں سے حاشر کو دیکھا۔ آپ میرے پاپا پہ شک کر رہے ہیں؟ حاشر نے سر نیچے میں جواب دیا، میں شک نہیں کر رہا، ثبوت میرے ہاتھ میں ہے۔ یہ سنتے ہی ردا کا دل ٹوٹ گیا۔ وہ غصے سے حاشر کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ بس بہت ہو گیا، میرے پاپا ایسے انسان نہیں ہیں۔ تم چند کاغذوں کی بنیاد پر ان کا قاتل ہونے کا الزام لگا رہے ہو۔ حاشر خاموش رہا۔ ردا کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی حاشر، ابھی چند لمحے پہلے تم نے میری حفاظت اور ساتھ نبھانے کی قسم کھائی تھی، اور اب میرے ہی باپ کو قاتل کہہ رہے ہو۔ اگر تمہیں میرے پاپا پر ذرا سا بھی یقین نہیں تو پھر ہماری اس محبت کی بھی کوئی حیثیت نہیں۔ یہ کہہ کر ردا نے اپنی انگوٹھی اتاری اور حاشر کے ہاتھ پر رکھ دی۔ میں ایسے انسان کے ساتھ ایک لمحہ بھی نہیں رہ سکتی جو بغیر پوری حقیقت جانے میرے باپ کی عزت پر انگلی اٹھائے۔ حاشر خاموش کھڑا رہا۔ اس نے اپنی مٹھی میں انگوٹھی مضبوطی سے بند کر لی۔ اس کے دل اور دماغ کے درمیان ایک ایسی جنگ شروع ہو چکی تھی جس میں صرف ایک طرف سے محبت تھی اور دوسری طرف ایسے والد کے قتل کے ثبوت۔ ردا نے آنسو صاف کرتے ہوئے حاشر کی طرف دیکھا، اور ایک بات سن لو، میں اس نکاح کو بھی نہیں مانتی۔ یہ الفاظ سنتے ہی حاشر کے چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ اس نے ایک قدم آگے بڑھاتے ہوئے مضبوط لہجے میں کہا، تم مانو یا نہ مانو، حقیقت نہیں بدل سکتی۔ تم میری بیوی ہو اور یہ نکاح شریعت کے مطابق ہوا ہے۔ پورا حال میں سناٹا چھا گیا۔ حاشر نے اپنی نظر ردا سے ہٹائے بغیر کہا، مجھے پورا حق ہے کہ آج ابھی اسی وقت تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں، اور مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ ردا نے غصے سے جواب دیا، میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ حاشر نے گہرا سانس لیا، پھر اپنے دادا جان کی طرف مڑا۔ دادا جان، میں آج ہی ردا کی رخصتی کروا کر اسے اپنے گھر لے جانا چاہتا ہوں۔ اس کے لیے مجھے آپ کی اجازت چاہیے۔ دادا جان خاموش رہے۔ ان کی نظریں کبھی حاشر پر تھیں تو کبھی ردا پر۔ ردا فوراً بول اٹھی، نہیں، میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ سب کی نظر سلیم امان پر جم گئی، مگر وہ اب بھی خاموش کھڑے تھے۔ ان کے چہرے پر گہری سنجیدگی تھی، جیسے وہ خود بھی اس فائل میں لکھی باتوں سے حیران ہو۔ حاشر نے ان کی خاموشی کو دیکھتے پرسکون مگر مقبول لہجے میں کہا، انکل، میں ابھی کسی نتیجے پر نہیں پہنچ رہا۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ اس معاملے کی ایک ایک بات کی مکمل تحقیق کروں گا۔ اگر میرے والد کے قتل میں واقعی آپ کا کوئی ہاتھ نہیں ہے تو میں سب کے سامنے خود آپ کی بے گناہی ثابت کروں گا، لیکن اگر اس فائل میں لکھی بات سچ نکلی تو پھر میں اپنے والد کو انصاف ضرور دلاؤں گا۔ یہ کہہ کر حاشر نے ایک لمحے کے لیے ردا کی طرف دیکھا، اور جب تک حقیقت سامنے نہیں آتی تم میری ذمہ داری ہو، میں تمہیں کسی بھی خطرے میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ ردا کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ مجھے تم پر بھروسہ تھا حاشر، مگر آج تم نے میرا دل توڑ دیا۔ حاشر نے درد بھرے لہجے میں جواب دیا، ہو سکتا ہے آج تم مجھ سے نفرت کرو، مگر جس دن پوری حقیقت سامنے آئے گی
इस दिन तुम्हें मेरे हर फैसले की वजह समझ आई जाएगी। पूरा हाल खामोश था और किसी के पास इन दोनों के टूटे हुए रिश्ते के लिए कोई अल्फाज नहीं था। दादाजान ने गहरा सांस लिया। पूरे हॉल में खामोशी तारी थी। चंद लम्हे बाद उन्होंने मजबूत लहजे में कहा, बेटा बेटा निकाह हो चुका है। अब तुम हाशिर की अमानत हो। मेरा फैसला है कि आज ही तुम्हारी रुखसती होगी। उन्होंने बेयकीनी से दादाजान की तरफ देखा। दादाजान आप भी? दादाजान ने मोहब्बत से इसके सर पर हाथ रखा। बेटा मुझे हाशिर की नीयत पर पूरा भरोसा है। मैं तुम्हें तकलीफ नहीं देगा। रिदा की आंखों से आंसू बहने लगे। लेकिन मैं नहीं जाना चाहती। सलीमान पहली बार खामोशी तोड़ी। उन्होंने रिदा के करीब आकर आहिस्ता से कहा, बेटा कुछ फैसले वक्त पे सबूत कर देने चाहिए। मुझे यकीन है सच जरूर सामने आएगा। रिदा खामोश हो गई। हाशिर ने आगे बढ़कर नहायत संजीदगी से कहा, मैं तुम्हें किसी सजा के तौर पर नहीं ले जा रहा रिदा, मैं तुम्हें अपनी जिम्मेदारी समझ के ले जा रहा हूँ। जब तक हकीकत सामने नहीं आ जाती मैं तुम्हें अपनी आंखों से दूर नहीं होने दूंगा। चंद लम्हों बाद रुखसती की तैयारियां शुरू हो गईं। हवेली का माहौल, जो कुछ देर पहले खुशियों से भरा हुआ था, अब उदासी में डूब चुका था। रिदा सिर्फ दुपट्टे में खड़ी मुसलसल रो रही थी। इसकी कजिन्स भी आंसू साफ कर रही थी। सलीम अमान ने बेटी को सीने से लगाया। अपना ख्याल रखना बेटा। रिदा फट हो रिदा फूट फूट कर रोने लगी। पापा मुझे आप पर यकीन है। आप ऐसा कभी नहीं कर सकते। सलीम अमान की आंखें भी नम हो गईं। एक दिन सब सच जान जाएंगे इंशाल्लाह। आशिक खामोशी से ये सब मंजर देख रहा था। उसके दिल में भी तूफान बरपा था मगर इसके चेहरे पर सिर्फ संजीदगी थी। आखिरकार रुखसती का वक्त आ गया। रिदा आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी की तरफ बढ़ी। आशिक ने गाड़ी का दरवाजा खोला। रिदा ने एक आखिरी बार अपने घर और अपने वालिद की तरफ देखा। फिर आंसू जब्त करते हुए गाड़ी में बैठ गई। आशिक भी इसके साथ बैठ गया। गाड़ियों का काफिला आहिस्ता आहिस्ता हवेली से रवाना हो गया। रास्ते पर रिदा ने एक बार भी हाशिर की तरफ नहीं देखा। इसने अपना चेहरा खिड़की की तरफ मोड़ रखा था, जबकि आंसू मुसलसल इसके रुखसारों पर बह रहे थे। हाशिर ने आहिस्ता से कहा, मैं जानता हूँ तुम मुझसे नाराज हो। रिदा ने इसकी बात काट दी। बराए करम मुझसे कोई बात मत कीजिए। हाशिर खामोश हो गया। इसे एहसास था कि इसने अपनी मोहब्बत को खोया नहीं था, मगर इसका एतमाद जरूर टूट चुका था। गाड़ी तेजी से हाशिर की हवेली की तरफ बढ़ रही थी, जहाँ इन दोनों की जिंदगी एक नए इम्तिहान में। हवेली पहुंचते ही पूरा खानदान खुशदिली से रिदा का इस्तकबाल करने लगा। फूलों की पत्तियां निछावर निछावर की गई, दुआ दी गई और फिर खातिन रिदा को हाशिर के कमरे में बिठाकर बाहर चली गई। रिदा खामोश बैठी थी मगर इसके चेहरे पर गुस्सा साफ नजर आ रहा था। चंद लम्हों बाद दरवाजा खुला और हाशिर अंदर दाखिल हुआ। इसने दरवाजा बंद किया ही था कि रिदा अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। तुम मुझे जबरदस्ती यहाँ क्यों ले आए? मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना। हाशिर खामोशी से उसे देखता रहा। रिदा की आवाज मजीद बुलंद हो गई। तुमने सबके सामने मेरे पापा पर इल्जाम लगाया। मुझे तुम पर बिल्कुल भरोसा नहीं रहा। मैं कल ही अदालत जाकर तुमसे खुला ले लूंगी। ये सुनते ही हाशिर का चेहरा सख्त हो गया। वो चंद कदम चलकर रिदा के सामने आ खड़ा हुआ। रिदा पीछे हटते हटते दीवार के करीब जा पहुंची। हाशिर ने दोनों हाथ दीवार पर रखे ताकि वो भाग ना सके, मगर इसे तकलीफ नहीं पहुंचाई। उसने गहरी नजरों से रिदा को देखा और मजबूत लहजे में बोला, आज गुस्से में तुमने ये बात कह दी। मैं इसे यहीं खत्म कर रहा हूँ, लेकिन आइंदा कभी भी ऐसे फैसले गुस्से में मत करना। रिदा ने गुस्से से उसकी तरफ देखा। क्यों ना करूँ? हाशिर ने आहिस्ता मगर पुरज़म लहजे में जवाब दिया, क्योंकि मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता और ना ही मैं चाहता हूँ कि ये झूठे सबूत हमारे रिश्ते को खत्म कर दें। रिदा की आंखों में आंसू आ गए। मुझे सिर्फ इतना बताओ, क्या तुम वाकई मेरे पापा को कातिल समझते हो? अश्विन ने चंद लम्हे खामोश रहकर कहा, मैं सिर्फ सबूत देख रहा हूँ, फैसला नहीं सुना रहा। जब तक पूरी हकीकत सामने नहीं आती मैं किसी का मुजरिम नहीं मानूंगा, लेकिन अपने वालिद के कातिल को भी नहीं छोड़ूंगा। रिदा ने दुख भरे लहजे में कहा, अगर मेरे पापा बेगुनाह निकले तो? हाशिर ने फौरन जवाब दिया, तो सबसे पहले मैं खुद इनसे माफी मांगूंगा, सबके सामने। ये सुनकर रिता खामोश हो गई, मगर इसके दिल का दर्द कम न हुआ। कमरे में एक गहरी खामोशी छा गई। एक तरफ मोहब्बत थी, दूसरी तरफ अपने अपने वालिद के लिए इंसाफ की जंग। दोनों एक दूसरे के सामने खड़े थे, मगर इनके दिल में एतमाद की दीवार खड़ी हो चुकी थी। हाशिर ने रिता को अपनी बाहों के इशार में जकड़ा और उसे लबों पर अपना हक जताने लगा। रिता की सांसें उखड़ने लगी, लेकिन इसने मज़ामत के बजाय खुद को इसके हवाले कर दिया। तुम्हारे लबों का ये जायका, मैं कब से इसका प्यासा था। हाशिर ने सरगोशी की। पिता ने शर्माते हुए अपनी नजरें झुका ली। अपने
इंतजार क्यों किया? हाशिर ने कोई जवाब नहीं दिया बल्कि इसके बालों की पिनों को एक एक करके खोल दिया। रिदा के रेशमी बाल किसी काले झरने की तरह इसकी कंधे पर निखर गए। हाशिर के हाथ अब इसके गले के हार और कानों की बालियों की तरफ बढ़े। फिर बात के हटने की हल्की सी आवाज कमरे की खामोशी में गूंजी। रिदा की धड़कनें तेज हो गई। इसने रिदा को अपनी गोद में उठाया और कदम बढ़ाते हुए इसे बिस्तर पर नरमी से लिटा दिया। हाशिर इसके ऊपर झुका। इसकी नजर रिदा के चेहरे पर जमी थी। इसने रिदा के उभारों को अपनी गिरफ्त में ले लिया और इनकी तपिश को महसूस करने लगा। रिदा ने एक लम्बी आह भरी और अपनी कमर को थोड़ा सा ऊपर उठाया। क्या तुम्हें ये पसंद है? हाशिर ने पूछा। हाँ, रिदा ने मदहोश लहजे में कहा जवाब दिया। हाशिर ने अपना लम्स अब इसकी कमर के उतार चढ़ाव पर मुंतकिल कर दिया। रिदा के जिस्म में एक झिरझिरी सी डोरी अब वो मुकम्मल तौर पर इसके शहर में खो गई। हाशिर ने इसे दोबारा सीधा किया और इसके लबों को अपनी शिद्दत से प्यासा करने लगा। फिर इसने रिदा को अपनी गोद में बिठा लिया, एक हाथ से इसके सीने की नरमी को मसलता हुआ। हाशिर दूसरे हाथ से इसके जिस्म के निचले हिस्सों में शरारत करने लगा। रिदा की सिसकियां कमरे में गूंजने लगी। अगर मैं इसे अपने मुंह में लेकर चूसूं तो क्या तुम्हें ज्यादा मजा आएगा? हाशिर ने शरारत से पूछा। रिदा ने जवाब में सिर्फ इसके बालों को मजबूती से जकड़ लिया, जो इसकी खामोश रजामंदी थी। हाशिर ने उसे वो लज्जत दी जिसने रिदा को तड़पा कर रख दिया। वो बेकरार होकर हाशिर का नाम पुकारने लगी। हाशिर, अब बस, मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रही हूँ। वो घर आई। हाशिर ने इसे एक आखिरी बार शिद्दत से चुमा और अपनी तमाम तर शिद्दत और चाहत रिदा के वजूद में तोड़ दी। दोनों एक दूसरे में सम हो गए, जहाँ सिर्फ इनकी सांसों का शोर मोहब्बत की तपीश बाकी रह गई। अगली सुबह जब सूरज की पहली किरणों ने कमरे में दस्तक दी तो अब हाशिर की आंखें रिदा के खूबसूरत चेहरे पर खुली। उसने देखा कि रिदा अभी गहरी नींद में थी। इसके बाल तकिए पर बिखरे हुए थे और चेहरे पर एक अजीब सा सुकून था। हाशिर ने झुककर इसके माथे को चूमा, जिससे रिदा की पलकें हल आहिस्ता से हिली और उसने अपनी नींद भरी आंखें खोली। सुबह बखैर मेरी जान, हाशिर ने मुस्कुराते हुए सरगोशी की। रिदा ने एक लंबी अंगड़ाई ली और शरारत से हाशिर की तरफ देखा। आप इतनी जल्दी जाग गए? हाशिम ने इसे अपनी बाहों में खींचा और इसके कान के पास सरगोशी की। आज मैंने सोचा है कि तुम्हारे सुबह को मजीद यादगार बना दूं। चलो बाथरूम में चलते हैं। रिदा ने हैरत से पूछा, बाथरूम में? लेकिन क्यों? हाशिम ने जवाब में सिर्फ एक मायने खैर मुस्कुराहट दी और उसे उठाकर बाथरूम की तरफ ले गया। गर्म पानी की भाप ने पूरे कमरे को एक धुंधली सी चादर में लपेट रखा था। हाशिम ने शावर खोला और रिदा को अपने सामने खड़े कर दिया। गर्म पानी की बूंदें जब उनके जिस्मों पर गिरने लगी तो रिदा के जिस्म में एक झुरझुरी सी हुई। हाशिम ने साबुन लिया और आहिस्ता आहिस्ता रिदा के कंधों और कमर पर मालिश करने लगा। इसके हाथों का लम्स रिदा के जिस्म में आग लगा रहा था। हाशिर, पानी बहुत गर्म है, रिदा ने सिसकते हुए कहा। पानी गर्म है या तुम्हारा जिस्म? हाशिर ने शरारत से पूछा और अपने हाथ रिदा के बालों की तरफ ले गया। रिदा ने अपनी आंखें बंद कर ली और इसके कंधों पर सर रख दिया। आप बहुत शरारती हो गए हैं। हाशिर ने इसे दीवार से लगाया और इसके लबों को शिद्दत से चूमने लगा। पानी की आवाज और उनकी सांसों का शोर एक दूसरे में जब्त हो रहे थे। हाशिर का एक हाथ रिदा के जिस्म के निचले हिस्से की तलाशी दे रहा था, जहाँ इसकी उंगलियां रिदा को खून देने लगी। क्या तुम्हें मजा आ रहा है? हाशिर ने इसके कंधे में कान में पूछा। हाँ, बहुत ज्यादा, रिदा ने निर्दोष होकर जवाब दिया। हाशिर ने इसे अपनी गोद में उठाया और उसकी टांगें अपनी कमर के गिर्द लपेट ली। इसने रिदा की जिस्म की तपिश को महसूस किया और अपनी तमाम चाहत के साथ इसके अंदर समझ लिया। रिदा की सिसकियां और हाशिर की भारी सांसें बाथरूम की दीवारों से टकरा रही थीं। हाशिर में अब और बर्दाश्त नहीं कर सकती, रिदा ने इसके बालों को मजबूत से जकड़ते हुए पुकारा। हाशिर ने अपनी रफ्तार तेज कर दी और आखिरकार एक शदीद लहर के साथ दोनों ने सुकून पाया। वो कुछ देर तक इसी हालत में रहे। हाशिर ने फौरन पुलिस की मदद ली ताकि असल मुजरिम तक पहुंचा जा सके। इसने हर सबूत को बड़ी बारीकी से जमा किया और दिन रात एक करके चंद ही दिनों में इसकी मेहनत रंग ले आई। तहकीकात से ये हकीकत सामने आई कि रिदा के वालिद को जानबूझकर एक साजिश के तहत फंसाया गया था। असल मकसद सिर्फ एक था, हाशिर और रिदा की शादी रुकवाना। ये जानकर सब हैरान रह गए। हाशिर ने तमाम शवाहिद अदालत के सामने पेश किए। मजबूत सबूतों की बुनियाद पर रिदा के वालिद को बेगुनाह करार दे दिया गया। अदालत ने असल मुजरिम को कसूरवार ठहराया और इसे जेल भेजने का हुक्म सुना दिया। फैसला सुनाते ही रिदा की आंखों में खुशी के आंसू हो गए। इसने अपने
والد کو گلے لگا لیا جبکہ حاشر نے سکون کا سانس لیا۔ دونوں خاندان پر چھائی اداسی ختم ہو گئی تھی اور آپ سب نے حاشر کی بہادری، ایمانداری اور انصاف کے لیے اس کی جدوجہد کو دل سے سراہا۔